हुकूमत ने पीटीआई के चार्टर ऑफ डिमांड का जवाब स्पीकर के हवाले कर दिया। जुडिशल कमीशन बनाने से मुतालिक अक्सर इनकार नहीं किया। कमीशन के मुतबादिल खसूसी या पार्लिमानी कमेटी बनाने की तजवीज़ दी। सरदार अयाज सादिक की पार्लियामेंट में पीटीआई रहनुमाओं से मुलाकात। सहाफ़ी ने पूछा, क्या पीटीआई और हुकूमत के मुज़ाकरात बहाल हो सकते हैं? अयाज सादिक ने जवाब दिया, मुज़ाकरात की बहाली का हुकूमत और अपोजिशन ही बता सकती है। मैं 3 में हूँ ना 13 में। बतौर स्पीकर मेरी जिम्मेदारी है कि हर रुकन से अच्छा ताल्लुक रखूं। किसी को कोई मसला हो तो वो अदालत आ जाता है। तनाज़े की सूरत में फौरी अदालत आने के बजाय सालिसी की कोशिश करनी चाहिए। अदालतों को ही इंसाफ की फराहमी का जिम्मेदार नहीं समझना चाहिए। जस्टिस मंसूर अली शाह का कराची में तकरीब से खिताब, कहा 24 लाख केस ज़ेर इल्तवा हैं, 15 से 20 हज़ार जजों की ज़रूरत है। हर कोई अदालत से रुजू करके हुक्म इम्तना हासिल करेगा तो मईशत कैसे चलेगी? हुक्म इम्तना और जमानतों की बुनियाद पर कौमें तरक्की नहीं करती। DGFIA और IG खैबर पख्तूनख्वा को तब्दील कर दिया गया। DGFIA अहमद इसहाक जहांगीर और IG खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत जारी। जुल्फ़िकार हमीद को IG खैबर पख्तूनख्वा तैनात कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत। वजारत दिफा के वकील ने मिलिट्री ट्रायल का रिकॉर्ड आईनी बेंच में पेश कर दिया। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए, ये रिकॉर्ड तो अपील में देखा जाना है, अभी जायजा लेना मुनासिब नहीं। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा, हम ट्रायल को मुतासर नहीं होने देंगे। आईनी बेंच के 6 जजों ने ट्रायल का रिकॉर्ड वकील को वापस कर दिया। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने रिकॉर्ड का जायजा लिया और कहा, 9 मई वाकयात के मुल्ज़मान का मिलिट्री ट्रायल बहुत तफसील से चला गया। क्या ये मुमकिन नहीं तमाम रिकॉर्ड पब्लिक कर दिया जाए? मुल्ज़मान के कारनामे बेनकाब होने चाहिए। अदालत की बार एसोसिएशन के वकला को कल तैयारी के साथ आने, ख्वाजा हारिस को दलाइल मुकम्मल करने की हिदायत। नौ मई GHQ हमला केस में अडयाला जेल में समाअत। पानी पीटीआई को कमरा अदालत में पेश किया गया। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 3 मुल्ज़मान राजा नासिर महफूज, नवीद उमर सत्ती और साद रस्तराज की बरियत की दरखास्त मुस्तरद कर दी। एक और गवाह खुर्रम अली जावेद का बयान कलमबंद कर लिया। ATC फैसलाबाद ने 9 मई के 2 मुकदमात में उमर अयूब, शिबली फराज, कमल शोजब और फवाद चौधरी पर फर्द जुर्म आयद कर दी। समाअत 10 फरवरी तक मुलतवी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बैनुल-अक़वामी सरमायाकारों के वफ़द की मुलाकात। पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौक़े और इक़्तिसादी सलाहियत पर तबादला ख़याल। वज़ीर-ए-आज़म ने साज़गार कारोबारी माहौल के लिए सहूलत फराहम करने के अज़्म का इआदा किया। हुनरमंद, बासलाहियत नौजवान अफरादी क़ुव्वत और तेज़ी से फैलती कंज्यूमर मार्केट पर रोशनी डाली। जेंट्री बीच ने पाकिस्तान की बेपनाह इक़्तिसादी सलाहियत की तारीफ़ की। वफ़द ने कानकनी, मादनियात, काबिल तजदीद तवानाई और बुनियादी ढांचे की तरक्की में सरमायाकारी के लिए दिलचस्पी का इजहार किया। आज पाकिस्तान के लिए मजीद ठंडी, मस्बत और खैर की हवाएं बैरून मुल्क से चलती हुई पाकिस्तान में दाखिल हो रही हैं। साबिक वफाकी वजीर और सेनेटर फैसल वाउडा कहते हैं कि ये इब्तदा है पाकिस्तान की कामयाबियों और बुलंदियों की। इंशाअल्लाह ये हवाएं अब चलती रहेंगी। वेल डन पाकिस्तान के रोनाल्डो। सुना है अली अमीन गंडापुर ने NRO और वजारत आला के लिए इस्लामाबाद में डेरे डाल लिए हैं। अच्छी बात है, क़यादत को पता चल गया PTI में मीर जाफर और मीर सादिक कौन है। हकीकी PTI जश्न मना रही है, जल्द यौम नजात भी मनाएगी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने इस्लामाबाद में मिनी APC की, जिसमें तमाम जमातों की नुमाइंदगी नहीं थी। खैबर पख्तूनख्वा में कोई तब्दीली नहीं आ रही। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर पर मुकम्मल एतमाद है। 8 फरवरी को सवाबी में तारीखी जलसा होगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, मुज़ाकरात के दरवाजे हमने नहीं हुकूमत ने बंद किए। 1 महीना मुज़ाकरात हुए लेकिन कोई हल नहीं निकला। हुकूमत ने जो कुछ लिखा हुआ था वो हमारे साथ शेयर करते थे।
پی ٹی آئی کے عالیہ حمزہ ملک احمد خان بھچر نے 8 فروری کو مینار پاکستان پر جلسے کے لیے ڈپٹی کمشنر کو درخواست دے دی۔ جج ہمایوں دلاور کے خلاف مبینہ سوشل میڈیا مہم پر ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کے پی کے خلاف مقدمہ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کی خصوصی عدالت کو صدیق انجم کے خلاف ٹرائل آگے بڑھانے سے روک دیا۔ کہا بادیو نظر میں ایف آئی اے نے اختیارات کا غلط استعمال کیا۔ انکوائری کیسے شروع ہوئی، کیسے کارروائی کی گئی، ڈی جی ایف آئی اے سے تفصیلی رپورٹ طلب، سماعت 10 فروری تک ملتوی۔ اور ایرانی صوبے خراسان کے گورنر ڈاکٹر غلام حسن مظفری کی گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے ملاقات، دو طرفہ تجارت، سیاحت کے فروغ اور دیگر اہم امور پر گفتگو ہوئی۔ گورنر سندھ کے ایرانی سرمایہ کاروں کو سندھ میں سرمایہ کاری کی دعوت، کہا یقین دلاتا ہوں حکومت کا تعاون سرمایہ کاروں کے ساتھ رہے گا۔ دو طرفہ تجارتی تعلقات پاک ایران خوشحالی کا سبب بنیں گے۔ عنقریب ہمارا وفد بھی ایران کا دورہ کرے گا۔ بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ کی بریت کی درخواست دوسری عدالت منتقل کرنے کی استدعا مسترد۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس راجہ انعام امین منہاس کی وکیل کو مزید معاونت کی ہدایت۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے توشہ خانہ کیس 2 میں بریت کی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی اپیلوں پر اعتراض عائد کر دیا۔ سزا کے خلاف اپیلیں واپس کر دیں، کہا اعتراض دور کر کے دوبارہ اپیلیں دائر کی جائیں۔ صدر آصف علی زرداری کا چینی ہم منصب کو خط، پاک چین دوستی کو مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ کہا دوستی کے بندھن کو آگے بڑھانے کے لیے آپ سے تبادلہ خیال کا منتظر ہوں۔ پاکستان ون چائنا پالیسی کی حمایت جاری رکھے گا۔ ون چائنا پالیسی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا اہم حصہ ہے۔ صدر نے پاک چین تعلقات اور اقتصادی راہداری آگے بڑھانے میں چینی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم نے چینی سال نو کے موقع پر پیغام میں کہا، حکومت پاکستان اور عوام کی طرف سے چین کی قیادت اور عوام کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ مل کر عالمی امن، خوشحالی اور ہم آہنگی کے لیے کردار ادا کرتے رہیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری براستہ دبئی امریکہ روانہ۔ سابق وزیر خارجہ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی ناشتے میں شرکت کریں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی امریکہ کے بعد جرمنی جائیں گے۔ شراب اور اسلحہ برآمدگی کیس میں وزیر اعلیٰ کے پی الیمین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری برقرار۔ پولیس کی جانب سے آج بھی تعمیلی رپورٹ پیش نہ کی گئی۔ الیمین گنڈاپور کے وکیل نے موقف اپنایا، ملزم شریف بندہ ہے، عدالت میں پیش ہو جائے گا۔ بار کونسل کا الیکشن لڑ رہا ہوں، لمبی تاریخ دے دی۔ جج نے کہا اگر شریف ہیں تو اشتہاری قرار دیتے ہیں۔ عدالت نے کیس کی سماعت 25 فروری تک ملتوی کر دی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے وزیر اعظم سے کراچی پر توجہ دینے کی اپیل کر دی۔ کہا کراچی نے اپنے خزانے وفاق کے لیے کھولے، وزیر اعظم اور ان کے وزراء کراچی کا ہاتھ تھامیں، اس شہر کے لیے خزانے کھولیں۔ جو ٹیکس یہاں سے جاتا ہے اس کا 1% یہاں کی انتظامیہ کو دیا جانا چاہیے۔ ہم سڑکیں بنا رہے ہیں، 11 بجے تنقید کرنے والوں کے ٹاؤن میں روڈ کٹنگ کی اجازت دی جا رہی ہے، اربوں روپے لیے جا رہے ہیں۔ پیکا ایکٹ میں متنازع ترمیم، لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج۔ پیکا ترمیمی ایکٹ کو غیر آئینی اور کالعدم قرار دینے کی استدعا، متنازع ترمیم کے خلاف صحافیوں کا ملک گیر احتجاج۔ پی ایف یو جے کی کال پر اسلام آباد، لاہور، کراچی میں مظاہرے، فیصل آباد، سکھر اور کوئٹہ میں بھی صحافیوں کا احتجاج۔ پیکا ایکٹ کو کالا قانون قرار دے دیا۔ کراچی بار ایسوسی ایشن کی متنازع ترمیم کی مذمت۔ پاکستان بزنس فورم نے متنازع بل آزادی صحافت پر حملہ قرار دے دیا۔ I take great pride in opening up this room to new media voices to share the president's message with as many Americans as possible. We also, again, encourage anybody
in this country. Whether you are a TikTok content creator, a blogger, a podcaster, if you are producing legitimate news content, no matter the medium, you will be allowed to apply for press credentials to this White House. ट्रंप इंतजामिया ने न्यू मीडिया को व्हाइट हाउस ब्रीफिंग में शिरकत की इजाजत दे दी। कंटेंट क्रिएटर, पॉडकास्टर, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर व्हाइट हाउस ब्रीफिंग में शिरकत कर सकेंगे। व्हाइट हाउस प्रेस सेक्रेटरी कैरोलिन लेविट का पहली ब्रीफिंग में ऐलान, न्यू मीडिया के लोग ब्रीफिंग में सवाल भी कर सकेंगे। आजाद सहाफियों, पॉडकास्टर, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स का खैर मकदम करते हैं। न्यू मीडिया मंजरनामे के मुताबिक अपनी इंतजामिया की असर-ए-नौ तरतीब चाहते हैं सेक्रेटरी व्हाइट हाउस।